अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अपने घरों में खुश होंगे, मज़े में होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक ठाक अल्लाह के फजलो करम से। तो जी एक नई वीडियो के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और घर का काम शाम हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह से और तमाम काम सिमट गए हैं। इसीलिए मैं 2 दिन से नहीं आई थी। मैंने आपको इन्फॉर्म कर दिया था कि मेरे घर में कुछ काम चल रहा है, पेंट वगैरह हो रहा है, किचन के काम हो रहे हैं और बहुत सारे काम तो फिर आग से छिड़ जाते हैं। एक काम शुरू करो तो हज़ारों काम निकल आते हैं। तो इसलिए सारी क्लीनिंग, सारी डीप क्लीनिंग जिसे कहते हैं वो हो चुकी है और मैं बस अब ग्रोसरी करके थोड़ा बहुत जो सामान है वो फ्रिज में डालती जा रही हूँ, धो-धो के सब रखती जा रही हूँ और प्यारी सी वीडियो लेकर आई हूँ। आज की वीडियो भी ना आप लोगों को खुश कर देगी इंशाअल्लाह ताला और बहुत ही आसान और बहुत ही पुरतासीर एक अमल में लेकर आई हूँ। तो जी आपने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हज़ारों साल पुराने किस्से तो सुने ही होंगे, मगर क्या आपने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वो इस्म मुबारक जो 3000 साल पुराना है कभी गहराई से जानने की कोशिश की है? ये 3000 साल पुराना इस्म जो बहुत सी किताबों में महफूज है, ये इस्म एक मज़बूत रूहानी ताकत का हामिल है। कुरान पाक में मौजूद वो इस्म आज़म जो एक दफ़ा पढ़ ले तो सारी दुनिया आपके कदमों में होगी इंशाअल्लाह। यानी दुनिया की नेमतें आप इस अमल से हासिल कर सकते हैं। बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम खाई है कि जो भी इस इस्म को पढ़ेगा तो इसको बरकत होगी। जिस बीमार पे पढ़ा जाएगा शिफ़ा होगी, जो इसे पढ़ेगा जन्नत नसीब होगी। ये इंतहाई आसान और बाकमाल और मुख्तसर अमल है और ये वजीफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया गया है, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से साबित है। और इसके अलावा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी इस वजीफ़े की वजह से अल्लाह करीम ने बहुत सी नेमतों से नवाजा है। सुलेमान अलैहिस्सलाम इस इस्म आज़म को अक्सर अपने कामों में इस्तेमाल किया करते थे, बल्कि इसी इस्म आज़म से गैर मुस्लिम भी मुतासिर हुआ करते थे। तो आप यकीन रखिए कि जो अल्लाह इस इस्म आज़म की बरकत से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सल्तनत बख्श सकता है, अता कर सकता है, तो क्या वो आपकी हाजत को पूरा नहीं करेगा? ये अमल हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी आज़माया हुआ है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझ पर एक ऐसी आयत उतरी है कि जो किसी और नबी पे नहीं उतरी सिवाय हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर। वो आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है और याद रहे कि ये वही इस्म आज़म है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इस्म आज़म है। बिस्मिल्लाह कुरान करीम का जौहर है, जिस दिल में उतर जाए तो घर कर लेती है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो यमन की सल्तनत मिली और मलका बिल्कीस से आप अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ, वो इसी इस्म आज़म की बरकत से हुआ। और मुफस्सिरीन ने ये बात लिखी है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वैसे बाकायदा तौर पे तो नाजिल नहीं हुई, लेकिन कुरान में सूरह नमल की आयत नंबर 30 में मुकम्मल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का नुज़ूल हुआ। इस इस्म आज़म ऐसे कलमात होते हैं कि जिनके बाद अल्लाह ताला से जो सवाल किया जाता है वो सवाल पूरा होता है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफ़ा करना कैसे है और इसके फ़वाइद क्या होंगे। इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। अल्लाह ताला इसके पढ़ने वाले की हिफाजत फरमाते हैं, उसकी शैतान से, मौत से, हादसात से हिफाजत होती है। इसका पढ़ने वाला किसी के सामने मगलूब नहीं होता, हमेशा गालिब रहता है। अगर आप किसी के दिल में अपनी मोहब्बत डालना चाहते हैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को 7 बार पढ़कर पानी पे दम करके पिला दें। उसके दिल में आपकी गहरी मोहब्बत पैदा हो जाएगी। लेकिन याद रहे, नाजायज़ मोहब्बत के लिए इसको नहीं पढ़ना, बल्कि मियाँ बीवी की मोहब्बत के लिए ये अमल किया जा सकता है, या अपने बहन भाई या औलादों के दिल में अपनी मोहब्बत डालने के लिए ये अमल किया जा सकता है। कोई नाराज़ है आपका भाई बहन या कोई रिश्तेदार या औलाद या कोई भी करीबी रिश्ता जो जायज़ है, उसके लिए आपको ये अमल ज़रूर करना चाहिए। 7 दफ़ा बिस्मिल्लाह पढ़ के पानी पे दम करके उसे पिला दें, या कोई शरबत में पिला दें या किसी चाय पे पिला दें। और अगर किसी की औलाद पैदा होते ही वफ़ात पा जाती है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने से उसकी औलाद भी होगी और लंबी उम्र भी पाएगी इंशाअल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी जिस्म में कोई दर्द हो तो 7 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर दम कर दिया करो। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शिफ़ा देने वाली आयत है और किसी भी मुश्किल के वक्त में इसे जो भी पढ़े तो वो मुश्किल हल हो जाती है। ये हर दर्द का इलाज है
اور یہ دلوں کو خوش کر دینے والی آیات ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی مشکلات اور پریشانیوں میں اس آیت کا ورد کریں۔ بڑے افسوس سے مجھے یہ بات کہنا پڑتی ہے کہ ہم اپنی پریشانیوں اور غموں کے حل کے لیے نہ جانے کیا کیا کچھ نہیں کرتے پھرتے، پیر فقیروں کے پاس جاتے ہیں، حکیموں کے پاس جاتے ہیں، کسی بھی نے جو بھی عمل بتایا وہ کر لیتے ہیں، لیکن نیک اعمال کو بھول جاتے ہیں جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائے۔ کتنا آسان ہے کہ 7 بار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی ہے اور دم کر دیا، اس کے اوپر پانی پہ دم کر کے پی لیا یا ایسے ہی دم کر دیا، لیکن کیا کریں کہ آج ہمارا اعمال پہ یقین ہی نہیں ہے، ورنہ اعمال میں تو وہی طاقت ہے، وہی تاثیر ہے، بس ساری بات ہے یقین ہونا چاہیے۔ یقین ہوگا تو ہر چیز آپ آرام سے کر لیں گے، کیونکہ اللہ پہ توکل اور یقین ایک ایسی ایمان کی علامت ہے کہ اگر آپ کے پاس یہ ایمان کی دولت موجود ہے تو یقین کریں سارے عمل جو آپ کے ہوں گے وہ پاورفل ہو جائیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے تمام مسئلے بھی حل ہو جائیں گے۔ تو بس یہی مجھے آپ کو میسج دینا تھا کہ اپنے گھر کی جو بھی آپ کی خدا نخواستہ کوئی رزق کی پریشانی ہے، کوئی بیماری ہے، کوئی غم ہے، کوئی بھی چیز ہے، کوئی حاجت ہے، تو آپ یہ اتنا آسان سا عمل جو ہے وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، تو آپ اسے کریں اور اپنی زندگی کا معمول بنائیں اور پھر دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ کتنا آپ کے گھروں میں برکت ہوگی۔ اینی ویز اب میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ پلو لیا تھا میں نے دراز سے، آرڈر کیا تھا نیک پلو، اور یہ بہت زبردست ہے۔ میری گردن میں بہت زیادہ درد رہنا شروع ہو گیا تھا ابھی تھوڑے دن پہلے، تو میں نے یہ دراز پہ میں ایسے ہی چیک کر رہی تھی تو میں نے دیکھا یہ بہت زبردست سا آیا ہوا ہے، تو میں نے سوچا یہ کیوں نہ آرڈر کر لیا جائے، اور یہ واقعی میں نے یوز کر کے دیکھا ہے، یہ بہت زبردست ہے۔ اور اگر کسی کو چاہیے تو مجھے آپ لوگ کمنٹ میں بتائیے گا، اس کے میں پرائز بھی بتا دوں گی اگر آپ لوگ کو پرائز اس کے جاننے ہیں، تو یہ بہت ہی ریزنیبل پرائز میں مل رہا ہے۔ اور دیکھیں یہ چیک کر کے بھی میں بتاتی ہوں، یہ بہت ہی آرام دہ ہے، اس کو پہن کے جب میں لیٹتی ہوں نا تو گردن میں کافی ریلیف مجھے محسوس ہوتا ہے اور میں آرام سے سو بھی جاتی ہوں۔ اچھا آج کل تھوڑی گرمی ہے نا، تو گرمی کی وجہ سے تھوڑا سا یہ آپ کو یہاں سے گرم لگے گا، لیکن پھر بھی بہت زبردست ہے۔ کیک شیک تو ہمارا تیار ہو گیا ہے، اب بچے اور ہم انجوائے کریں گے، اس کے بعد ہم کھانا بھی کھائیں گے۔ اور آج میں نے آپ کو جھٹ پٹ والا کیک بھی جلدی جلدی دکھا دیا بنا کے، ایزی سی ریسیپی ہے، نئے میتھڈ سے میں نے آپ کو بنا کے دکھایا تھا، ویسے تو بیٹر سے بھی بناتے ہیں لیکن آج جوزر مشین میں بنا کے دکھایا ہے۔ تو ایزی سے گھر میں کام کیا کریں، جھٹ پٹ کام کریں، نپٹائیں، اپنی فیملی کو کھلائیں پلائیں، خوش رہیں، آباد رہیں۔ میری ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کر دیے گا، شیئر کر دیے گا، اور اگر بہت اچھی لگے تو سبسکرائب کر دیے گا۔ نئے سبسکرائبر کا بہت بہت شکریہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کا، لائک کرنے کا، دعاؤں میں مجھے رکھیے گا یاد۔ پھر ملوں گی نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔